कॉल टू वर्शिप टीवी ला रहा है आपके लिए प्रोग्राम रोशन कलाम पास्टर माइकल के साथ, जिसमें हम सीखेंगे कलाम खुदा के गहरे भेदों को। देखते रहिए रोशन कलाम माइकल के साथ हर जुमेरात और हफ्ते की शाम। कीप वॉचिंग कॉल टू वर्शिप टीवी। प्रेज द लॉर्ड। खुदावन का शुक्र करते हैं आज के एक और फतहमंद दिन के लिए, जब हम फिर खुदावन की आवाज़ को सुनने के लिए, उसकी बातों को समझने के लिए, उसके कलाम की मीठी बातों को समझने के लिए हम फिर इकट्ठे हुए हैं। हम खुदावन के नाम की तमजीद और सताइश करते हैं और कॉल टू वर्शिप की तरफ से हम आपको एक दफ़ा फिर से वेलकम करते हैं। आइए हम खुदावन के हुजूर अपने आंखों को बंद करें और दुआ करते हैं खुदावन से कि हमारे ज़हन को तैयार करे, हमारे दिलों को तैयार करे, ताकि हम खुदावन की आवाज़ को सुने और अपने दिल में उसको जगा दें। आए खुदावन तेरा शुक्र करते हैं इस खूबसूरत दिन के लिए खुदावन, हम सब की ज़िंदगियों के लिए खुदावन, जो जो इस कलाम को है खुदावन सुनने को है खुदावन, जहाँ जहाँ है खुदावन ये तेरा कलाम सुना जाने वाला है खुदावन, जो जो कोई है खुदावन इस कलाम से फैज़ याब होने वाला है खुदावन, यीशु नासरी तो उसको आज ब्लेस करना है खुदावन। तू अपनी आवाज़ से खुदावन, अपने कलाम से, पाक रूह के वसीले से खुदावन लोगों की ज़िंदगियों में काम करना, तू मेरी रहनुमाई करना। एक एक लफ्ज़ जो तू यहाँ बोलने वाला है, मैं नहीं बल्कि पाक रूह तू बोलेगा है खुदावन, और तू अपने भेद की बातें जो हम है खुदावन रसूलों के अमाल से सीख रहे हैं, ऐ खुदावंद आज फिर से हम उन बातों को खुदावंद अपनी ज़िंदगी में लेंगे। खुदावंद तू अपना फजल कर, रहम कर, मेरी रहनुमाई कर और सुनने वालों को सबको खुदावंद सुनने वाले कान बख्श है खुदावंद, कबूल करने वाला दिल बख्श है खुदावंद, ताकि खुदावंद कबूल करके खुदावंद इन तमाम बातों को खुदावंद अपनी ज़िंदगी का, अपने ईमान का हिस्सा बनाए और इसके ऊपर है खुदावंद हमेशा कायम और दायम कलाम पर जो तूने हमें बख्शा है खुदावन। तो अपना फजल और रहम कर, सारी इबादत में तो हमारे साथ यस्सु के बाबरकत नाम में मांगते और पा लेते हैं। आमीन आमीन और आमीन। आइए हम अपनी आज की बाइबल स्टडी का आगाज़ करते हैं। पिछली दफ़ा हमने ख़त्म किया था दूसरे बाब, अमाल के दूसरे बाब और उसकी 27वीं आयत पर, बल्कि हमने 28वीं आयत पर ख़त्म किया था, जहाँ पर दाऊद की एक गवाही हमने खुदावन यस्सु के बारे में देखी थी कि खुदावन यस्सु के बारे में दाऊद क्या कहता है कि हमारा खुदावन जो है, उसकी रूह जो है वो खुदावन ने किस तरह संभाल के रखी और उस रूह को उसने आलम रवा में नहीं छोड़ा। और आइए आज हम उसकी मज़ीद तफसील, जो पतरस की ज़ुबानी हम ये पैगाम सुन रहे हैं और जो ये लूका तबीब जो है इसको लिख रहा है, बहुत से लोगों को खुदावंद इस्तेमाल करता है। और आज ये खुदा का खादम, ये आजिज़ खादम, ये उस बातों को जो पतरस, लूका, दाऊद और उन सब की कोशिशों से इस कलाम तक पहुंची, आज खुदावंद मुझे इस छोटे नाचीज़ बर्तन को इस्तेमाल करके आप सब तक ये बातें, अपनी अहम बातें यस्सु के बारे में गवाहियाँ जो दे रहे हैं ये लोग, दाऊद देता है, पतरस देता है, लूका भी वही लिखता है। इसका मतलब ये सब लोग मुत्तफिक हैं इस बात पर, और मैं भी इस बात पर मुत्तफिक हूँ, और हम सब सुनने वाले इस बात पर मुत्तफिक हो, क्योंकि हम यस्सु को खुदा बाप का बेटा मानते हैं, हम उसकी कुर्बानी पे यकीन रखते हैं, हम उसके लहू पे यकीन रखते हैं। और आइए हम देखते हैं कि आज 29वीं आयत से हम आगे पढ़ते हैं कि पतरस किस तरह खुदावंद और उस दाऊद की कही हुई पेशन गोई को मज़ीद तफसील से बयान करता है। वो कहता है, भाइयों, मैं कौम के बुजुर्ग दाऊद के हक में तुमसे दलेरी के साथ कह सकता हूँ कि वो मुआ, यानी वो मरा और दफन भी हुआ, और उसकी कब्र आज तक हम में मौजूद है। जितने भी इस दुनिया से गए, जो जिनका जो जैसे उसने कहा कि वो मुआ,
जितने लोग मरे इस जमीन पर, जो खुदावन की खिदमत करने वाले लोग थे, उन सब की कब्रें मौजूद हैं। वो सब, उन्होंने अपनी जिंदगी का खात्मा इस जमीन पर देखा, लेकिन कोई उनमें से जिंदा नहीं हुआ। लेकिन यहां पर पतरस कहता है, और दाऊद की जुबानी कहता है, और दाऊद के बारे में वो बयान करता है अब यहां पे, कि अगर ये दाऊद जो बयान करता है यीशु के बारे में कि वो जिंदा हुआ, तो मैं दाऊद के बारे में कहता हूं कि दाऊद भी दफन हुआ और वो मौजूद है उसकी कब्र आज भी। लेकिन आगे वो लिखता है, दफन भी हुआ और उसकी कब्र आज तक हम में मौजूद है। बस नबी होकर और ये जानकर के खुदा ने मुझसे कसम खाई है कि तेरी नस्ल से एक शख्स को तेरे तख्त पर बिठाऊंगा। उसने पेशन गोई के तौर पर मसीह के जी उठने का जिक्र किया है। वो जानता था कि जितने मरे हैं उनमें से कोई जी नहीं उठा, लेकिन यही दाऊद कहता है कि मुझे खुदावंद ने ये मेरे दिल में डाला है, उसने मुझे दिखाया है कि मेरा यीशु, कि मेरा छुड़ाने वाला, मेरा मुनज्जी आएगा और वो मेरे लिए कुर्बान होगा, मरेगा और फिर से जी उठेगा। ये पूरी गवाही दाऊद ने कलाम में दी हुई है, जो हमने ज़बूर में पढ़ी है। ये पतरस उसको और तफसील से बयान करता है, और वो क्या कहता है, जिक्र किया कि ना वो आलम रवा में छोड़ा गया, ना उसके जिस्म के सड़ने की नौबत पहुंची। ये हमारे खुदावंद यीशु की जो अजमत है वो यहाँ नजर आती है कि हमारे खुदावंद यीशु मसीह का जिस्म, उस पे कोई आंच नहीं है, कोई कीड़ा उसके नजदीक नहीं आया, और वो वैसे ही जैसे फ्रेश था जिंदगी में, वैसे ही वो फ्रेश दोबारा से सबके सामने जी उठ के आ गया। इसी यीशु को खुदा ने कहता है जलाया, जिसके हम सब गवाह हैं। क्या मैं और आप उसके गवाह हैं? इस कलाम को मानने वाला, यीशु की तालीमात को मानने वाला, पुराने अहदनामे की गवाहियों को मानने वाला, वहां की पेशन गोइयों को मानने वाला, मानता है कि यीशु मुआ, मरा और फिर जी उठा। ये हम सब का ईमान है, ये हम सब का यकीन है, जो हम सब मसीही कहलाते हैं। और यही दाऊद भी कहता है कि मेरे छुड़ाने वाले को, मेरे बचाने वाले को कोई कब्र अपने अंदर नहीं रख सकती थी। वो वाहिद हस्ती है जो जिंदा हुई है। इसलिए पतरस बयान करता है कि दाऊद के बारे में कि वो नबी था, लेकिन वो भी मरा और वो दफन है आज तक, लेकिन ऐसा और कोई नहीं जैसा मेरा यीशु है। बड़ी तफसील से उसने इस बात को हमारे सामने रखा है। क्योंकि ऐसा हुआ क्यों, हमने गौर इस बात पर करना है कि ऐसी अजमत यीशु को क्यों हासिल हुई। वही बात जो पतरस ने की कि हर नबी मरा और दफन है, लेकिन यीशु ऐसा क्यों हुआ। अब यीशु खुदा का बेटा है। वो किस तरह खुदा का बेटा है? क्योंकि उसने अपने बाप के हर हुक्म को माना है, वो हर आजमाइश पर पूरा उतरा है, उसने अपने बेटे होने का हर फर्ज निभाया है। एक बेटा कहलाने के लिए अपने आप को साबित करना जरूरी था, और वो हमारे यीशु ने हर तरीके से साबित किया कि वो खुदा बाप का बेटा है। उससे बढ़कर कोई नहीं। इवन के खुदा ने ऊपर से आवाज देकर कहा कि ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूं। और अभी तो इब्तदा ही थी जब उसने बपतिस्मा लिया था यीशु ने, तो ये आवाज आई थी कि ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूं। और सोचिए, जब यीशु ने अपनी पूरी जिंदगी गुजारी, कुर्बानी दी, और फिर किस उसने पोजीशन को हासिल किया। उसने क्या मुकम्मल तौर पर अपने आप को बेटा होना साबित नहीं किया, उसने जान देना तक गवारा की अपने बाप के हुक्म को पूरा करने। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि वो ऐसा प्यार लोगों से करता है कि अपनी जान देता है। वो ऐसा दोस्त है, लेकिन वो ऐसा बेटा भी है जिसने अपने बाप के कहने पर अपनी जान देने को तैयार है। इतना फर्माबरदार बेटा हम सिर्फ यीशु में ही पा सकते हैं, इसके अलावा कोई और ऐसा बेटा नहीं।
وہ کہتا ہے پس خدا کے دہنے ہاتھ سے سر بلند ہو کر اور باپ سے وہ روح القدس حاصل کر کے جس کا وعدہ کیا گیا تھا اس نے ہم پر نازل کیا، جو تم دیکھتے اور سنتے ہو۔ باپ کے داہنے طرف بیٹھنے کا رتبہ حاصل تک کر لیا۔ کون رتبہ حاصل کر سکتا ہے داہنے ہاتھ پر بیٹھنے کا؟ بادشاہ کے داہنے ہاتھ پر کون بیٹھتا ہے؟ شہزادہ اس کا بیٹھتا ہے۔ بادشاہ کون ہے یہاں پہ؟ خدا باپ بادشاہ ہے، اور ہمارا یسوع اس کا شہزادہ ہے، اور اسی شہزادے کی صرف وہ جگہ تھی جس کے قابل اس نے اپنے آپ کو ٹھہرایا وفاداری کے ساتھ۔ اس نے آپ کو ثابت کیا کہ میں تیرا بیٹا ہوں، اور جو باپ کا ہوتا ہے وہ سب بیٹے کا ہوتا ہے۔ اور اس بیٹے نے اپنے باپ کی ہر بات مانی، اور وہ پوزیشن جس کو خداوند نے اس بیٹے کے لیے رکھا تھا، جو اس کو مکمل طور پر فرما برداری دکھاتا ہے، تو وہ پوزیشن یسوع نے اپنے خدا باپ، اس بادشاہ کے، اس شہنشاہ کے داہنے ہاتھ پر حاصل کی ہے۔ یہ وہ کلام میں لکھتا ہے پطرس کہ میرے یسوع کو وہ داہنا ہاتھ خداوند کا نصیب ہوا، اپنے خدا باپ کا داہنا ہاتھ۔ شفقت کے ہاتھ کے نیچے تھا وہ اپنے باپ کے، اور جتنی کوالٹیز اس کے باپ میں تھی وہ سب اس باپ نے اپنے بیٹے کے اندر ڈالی تھی۔ ہم خداوند کا شکر کرتے ہیں کہ ہم کس یسوع کے پیچھے چلنے والے ہیں۔ 35ویں آیت ہمیں کیا بتاتی ہے؟ 34ویں آیت پہلے دیکھیے، کیونکہ داؤد تو آسمان پر نہیں چڑھا، لیکن وہ خود کہتا ہے، کون؟ داؤد کہتا ہے خداوند نے میرے خداوند سے کہا میری داہنی طرف بیٹھ۔ خدا باپ نے میرے خداوند سے کہا، میرے رہنما سے کہا، میرے استاد سے کہا، وہ جس کو میں اپنا رہنما جانتا ہوں، وہ خداوند وہ ہوتا ہے جو ہمارا مالک ہوتا ہے، وہ جس کی ہم ہر بات مانتے ہیں۔ کہتا ہے خداوند نے میرے خداوند سے کہا، جس کا میں پیروکار ہوں، اس کو کہا کہ آ تو میرے داہنے ہاتھ بیٹھ۔ یعنی جس کو میں فالو کرتا ہوں وہ اس قابل تھا کہ باپ نے اس کو اپنے داہنے ہاتھ پر بیٹھنے کا رتبہ عطا کیا۔ وہ خالی تھی جگہ، کیونکہ خداوند یسوع اپنی خدمت کے لیے نیچے گیا تھا جسم لے کر، اور اس پوزیشن کے لائق ٹھہر کر وہ دوبارہ اپنی پوزیشن پر آ کر بیٹھ گیا۔ اور خداوند اس سے آگے کیا کہتا ہے؟ جب تک میں تیرے دشمنوں کو تیرے پاؤں تلے کی چوکی نہ کر دوں، کہتا ہے میرے داہنے ہاتھ بیٹھ، اور جتنے تیرے خلاف لوگوں نے کام کیا ہے، وہ لوگ جتنوں نے تیرے خلاف دشمنی کی ہے، وہ سب تیرے پاؤں تلے کی چوکی میں آئیں گے، تیرے پاؤں کے نیچے ہیں۔ اور خداوند داؤد کے ذریعے بھی یہی بیان کرتا ہے کہ تو اپنے پاؤں کے تلے روندے گا ان سب۔ ہم 91 زبور میں بھی یہی بات پڑھتے ہیں، اور وہ یہی رتبہ ہمیں عطا کرتا ہے۔ خداوند یسوع ہمیں یہ رتبہ عطا کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے تم تو میرے سے بھی بڑے بڑے کام کرو گے، کیونکہ جو کچھ میں نے باپ سے لیا ہے وہی سب کچھ میں تمہیں دیتا ہوں۔ کیا ہم وہ سب کچھ لیتے ہیں خداوند سے؟ کیا ہم ویسے ہی فرما بردار ہیں؟ اب یسوع ہمیں اپنے داہنے ہاتھ بٹھانا چاہتا ہے۔ یسوع کہتا ہے میں چاہتا ہوں تم بھی وہیں ہو جہاں میں ہوں۔ یہ یسوع کی خواہش ہے، یہ یسوع کے دل کی خواہش ہے۔ وہ اس لیے نہیں زمین پہ آیا تھا کہ وہ ہمیں یہیں چھوڑ جائے تنہا۔ وہ کہتا ہے آگے کہ وہ گیا اپنے باپ کے داہنے ہاتھ، اور وہاں سے وہ وعدہ کیا ہوا پاک روح، جس کے بارے میں اس وقت پطرس میسج دے رہا ہے، جس کو ہم سیکھ رہے ہیں پچھلے 2 ہفتوں سے، کہ پطرس بیان کر رہا ہے کہ روح القدس کیا ہے، وہ کون سی چیز ہے جس کو تم ابھی سنتے ہو، جس کی آواز کو تم سنتے ہو۔ یہ تھا وہ داہنے ہاتھ پر پہنچ کر وعدہ کیا ہوا استاد، مددگار خداوند ہمارے لیے بھیجتا ہے۔ اور خداوند یسوع نے اپنی پوزیشن حاصل کرنے کے بعد خدا باپ سے پاک روح لے کر ہمارے لیے زمین پر اتارا۔
یہ ہے وہ جلوہ جو تم دیکھتے ہو، یہ ہے وہ پھٹی ہوئی زبانیں جو تم سنتے ہو، یہ وہ پاک روح ہے جب وہ آ جاتا ہے تو آگ لگ جاتی ہے اور بھسم ہو جاتی ہیں تمام چیزیں، تمام شیطانی عمل ختم ہو جاتے ہیں ہماری زندگی سے۔ ہم بھی وہی رتبہ حاصل کر سکتے ہیں جو خداوند یسوع نے کہا تم میرے سے بھی بڑے بڑے کام کرو گے، تو پھر رتبہ بھی تو حاصل کرو گے۔ خداوند ہمیں وہی رتبہ دینا چاہتا ہے۔ خداوند یسوع چاہتا ہے کہ ہم اب اس کی داہنے ہاتھ پر بیٹھے جائیں، اور اس نے اسی لیے اگزامپل دی ہے خداوند یسوع کی۔ خداوند یسوع کی زندگی کے بارے میں وہ اس لیے گواہی دیتا ہے۔ کون کون گواہی دے رہا ہے؟ ابھی ہم نے کہا داؤد نے دی، پترس نے دی، لوکا اب دے رہا ہے، اور اب میں آپ کے سامنے یہ بات گواہی کے طور پر دے رہا ہوں۔ داؤد سے شروع ہوئی، پترس نے یہ پیغام دیا، لوکا نے لکھا، اور آج یہ میری زبان سے آپ تک پہنچ رہا ہے۔ خداوند مجھے اس ناچیز برتن کو بھی اسی کلام کو، اسی گواہی کو دینے کے لیے استعمال کرتا۔ وہی گواہی جو داؤد نے دی، میں نے اور آپ نے بھی دینی ہے کہ ہمارا یسوع کس پوزیشن پر ہے، اس سے بڑی اور کوئی پوزیشن آسمان پر نہیں۔ شہنشاہ کے دائیں ہاتھ پر اس کا شہزادہ بیٹھتا ہے، اور یسوع کے داہنے ہاتھ پر ہم اس کے شہزادے اور شہزادیاں بیٹھے ہیں۔ وہ ہمیں یہ رتبہ دینا چاہتا ہے۔ اس کے بعد وہ کیا کہتا ہے پورے اسرائیل سے جو ہم ہیں سب، ہم سبوں سے وہ کیا کہتا ہے؟ سنیے 36ویں آیت۔ پس اسرائیل کا سارا گھرانہ، میں، آپ اور ہم سب جو اسرائیل کا سارا گھرانہ ہے، یقین جان لے، اب یہ بات ہم سب یقینی طور پر اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ یقین کر لیں اس بات پر، پختہ یقین کر لیں کہ خدا نے اسی یسوع کو، یہ وہی یسوع ہے جس کو زمین پر چلتے ہوئے ہم نے دیکھا، یہ وہی یسوع ہے، یہ اسی یسوع کی بات کر رہا ہے جس کے بارے میں ہم نے پڑھا ہے، سنا ہے اور سنتے رہتے ہیں، پڑھتے رہتے ہیں، پاک روح کے وسیلے سے جانتے رہتے ہیں کہ اسی نے ہمارے لیے جان دی، اسی نے محبت دکھائی، اسی نے سرفراز، یہ اسی یسوع کی بات ہو رہی ہے جس نے ہمارے لیے لہو بہایا۔ یہ گواہی دے رہے ہیں وہ تین لوگ، اور آج ہم یہ گواہی سن رہے ہیں۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ میرا یسوع قربان ہوا، میرا یسوع جی اٹھا، میرا یسوع خدا باپ کے داہنی طرف بیٹھا ہے، میرا یسوع وہیں سے آئے گا زندوں اور مردوں کی عدالت کرنے کو۔ صرف یسوع ہی آئے گا اور کوئی نہیں آئے گا۔ اس کے بارے میں بھی آگے سیکھیں گے آہستہ آہستہ، لیکن ہم ترتیب سے چونکہ چل رہے ہیں تو ہم اسی متن میں آگے چلیں گے۔ یہاں آ کر وہ کہتا ہے کہ کیا کر لے کہ یہ وہی یسوع ہے جسے تم نے مصلوب کیا، جسے ہم نے مصلوب کیا۔ بہت سے لوگ وہاں پہ تھے جو خداوند یسوع کو سن رہے تھے، خداوند یسوع کو دیکھ رہے تھے، وہ معجزات دیکھ رہے تھے، لیکن پھر بھی اس کو مصلوب کرو کے نعرے لگا رہے تھے۔ ایسا کیوں؟ وہ کہتا ہے ہم نے اب اس کو مصلوب نہیں کرنا دوبارہ سے۔ کیا یقین رکھنا ہے کہ یہ وہی یسوع ہے جس کو انہوں نے مصلوب کیا، خداوند بھی کیا۔ کس نے؟ خدا نے اسی یسوع کو جسے تم نے مصلوب کیا، خداوند بھی کیا اور مسیح بھی کیا۔ ہم نے دیکھنا ہے خداوند کیا ہے اور مسیح کیا ہے۔ خداوند کسے کہتے ہیں؟ خداوند ہمارا عظیم ہے، بڑا ہے، طاقتور ہے۔ خدا باپ طاقت سے بھرا ہے، وہ شیطان کو کچل سکتا ہے۔ یسوع نے بھی شیطان کو مکمل طور پر کچلا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ اس خدا باپ نے، کیونکہ جو باپ کا ہوتا ہے وہ سب بیٹے کا ہوتا ہے، تو خدا باپ نے اپنے بیٹے میں وہ سب کچھ ڈالا اور اس کو خداوند ہونے کا رتبہ عطا کیا۔
اس کو خداوند بھی کیا. خداوند اس طرح کرتا ہے کہ جو کچھ اس کے اندر تھا وہ سب کچھ اپنے بیٹے کے اندر اس نے ڈالا. اس لیے وہ ایک ہیں اور وہی سب کچھ پاک روح میں بھی موجود ہے. جو باپ میں ہے وہی بیٹے میں ہے اور وہی پاک روح میں ہے. یہی ہماری تعلیم ہے, یہی تثلیث ہے. یہ سب ایک ہیں. جو کچھ باپ کا ہے وہ سب بیٹے میں تھا. جو کوالٹیز باپ میں تھیں, جو پاورز باپ میں تھیں, ہیں اور رہیں گی, وہی بیٹے میں ڈالی اس نے اور وہ بھی ہمیشہ اس میں رہیں گی. اس لیے خدا باپ نے اس کو خداوند کہا کہ میں نے اس کو خداوند کیا. اور پھر مسیح بھی کیا. مسیح کا مطلب کیا ہے؟ مسح کیا ہوا. خداوند نے اس کو مسح کیا, اس قابل بنایا کہ وہ یہ سب کچھ کر سکے. مسح کیا کہ وہ چرواہا کہلا سکے, مسح کیا کہ وہ استاد کہلا سکے, مسح کیا کہ وہ زندگی دے سکے, مسح کیا کہ وہ بچا سکے, مسح دیا کہ وہ قربان ہو سکے, مسح دیا کہ وہ معاف کر سکے, مسح دیا کہ وہ ہر طرح سے ہمارے بند دروازوں کو کھول سکے. مسح اس کو کر دیا ہر چیز پر طاقت دے کر, ہر چیز پر فوقیت دے کے. اس کو ایسا مسح خداوند نے اپنا دیا. اور آج ہم بھی خداوند سے وہی مسح مانگتے ہیں کہ پاک روح ہمیں تو مسح کر. اے باپ ہمیں پاک روح سے مسح کر تاکہ ہم بھی ویسے ہی بنے جیسا ہمارا خداوند تھا, جسے تو نے خداوند کیا. لکھا ہے اس نے, خدا باپ نے یسوع کو خداوند کیا اور مسیح بھی کیا. کوئی ایسی کوالٹی اس میں نہیں چھوڑی جو اس کے اندر موجود تھی. خدا باپ کے اندر جتنی کوالٹی تھی وہ سب اس نے اپنے بیٹے کے اندر ڈالی. اس لیے وہ کہتا ہے جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا, اور جس نے میرا یقین کیا اس نے باپ کا بھی یقین کیا, اور جس نے مجھے دیکھ لیا اس نے باپ کو بھی دیکھ لیا. اسی لیے ہم کہتے ہیں جو کچھ باپ میں تھا وہی بیٹے میں, اور بیٹے نے جو پاک روح بھیجا, جو کچھ پھر بیٹے میں تھا وہ سب کچھ پاک روح کے اندر بھی موجود ہے. اس لیے یہ تینوں ایک کہلاتے ہیں. This is what Trinity is. جو کچھ باپ میں ہے وہی بیٹے میں ہے, اور باپ نے مسح کیا بیٹے کو, اور بیٹے نے وہی پاک روح جس سے وہ خود بھرا تھا وہی ہمارے لیے اس نے زمین پر اتارا. تو آج یاد رکھیے جس پاک روح کو ہم مانگتے ہیں, یہ پاک روح کے اوپر پطرس کا لیکچر تھا, کیونکہ لوگ حیران ہو گئے تھے یہ کیا کیا ہو رہا ہے. جب پہلی دفعہ پاک روح اترا تھا, ابھی تک وہی لیکچر چل رہا ہے. اس کو بیان کرنا اتنا آسان نہیں ہے. اس کو 2 لائنوں میں کہنے میں کہا جا سکتا ہے, لیکن خداوند کا پاک روح کہتا ہے کہ یہی تو ہے جس کو بیان کرنا ہے, یہی تو ہے تمہارا رہنما, یہی تو ہے تمہارا استاد. اس کے بارے میں لوگوں کو نالج 100% دو. اور پہلا میسج ہی پطرس کا پاک روح کے اترنے کے بعد پاک روح کے بارے میں. یسوع, خدا باپ اور پھر پاک روح, وہ سب کو اس میسج کے اندر بیان کرتا ہے ہمارے لیے. بڑی خوبصورتی سے یہ پورا میسج, یہاں اس کا میسج ایک طرح سے ختم ہو گیا. اس جگہ پر آ کر اس کا میسج ختم ہوتا ہے. پطرس کا بولنا یہاں بند ہوتا ہے. یہاں اس نے باپ کے بارے میں بھی لوگوں کو بتا دیا, بیٹے کے بارے میں بھی تفصیل سے بتایا, اس کی پوزیشن کے بارے میں, اس کی زندگی کے بارے میں, اس کی پاورز کے بارے میں. اور پھر بیٹے نے جو پاک روح بھیجا, وہ کہتا ہے جس کا تم جلوہ دیکھتے ہو نا, یہ وہی ہے جو اس نے باپ کے پاس سے لے کر ہمیں بھیجا ہے. یہ تینوں چیزیں ایک ہی طاقت رکھتی ہیں اور وہی ہمارے اندر رہتی ہیں. آپ سوچیں جب اسی پاک روح کو ہم مانگتے ہیں اور وہ ہمارے اندر بسنے لگ جاتا ہے تو اس کا مطلب جب اندر سے کتنے
फिर स्ट्रांग होने चाहिए। जब ये पाक रूह हमारे अंदर होता है, हमें मजबूत होना है, हमें यकीन कहता है। ये सब लोग, मैं दोबारा से वो आखिरी 36वीं आयत पढ़ूंगा। बस इस्राएल का सारा घराना, यानी जो हम सब हैं, यकीन जान लें कि खुदा ने इसी यीशु को जिसे तुमने मसलूब किया, ये यहूदियों से और इस्राएलियों से वहां बयान कर रहा है, इसलिए उन्हें कहता है तुमने मसलूब किया, उसे उसने खुदावंद भी किया और मसीह भी किया। हमें इस बात का यकीन करना है। ये पूरा उसके मैसेज का निचोड़ है कि यकीन कर लो इस्राएलियों कि खुदावंद यीशु ही है, जिसको खुदा बाप ने खुदावंद भी किया है और मसीह भी किया है। मसा किया हुआ सिर्फ एक ही है, वही बर्रा है जो मसा किया हुआ था। ब्लेस्ड वन, chosen one, only was, is and ever is Christ. वही हमारे लिए कुर्बान हुआ, हम उसका यकीन करें। आज हम इस यकीन को अपने दिल में लेकर जाएं कि हमारा खुदावन यीशु कितना अजीम है, कैसी बड़ी ताकत है खुदावन यीशु मसीह की। ये बाइबल स्टडी तो है, लेकिन ये हमारे लिए हर बाइबल स्टडी सिर्फ मुतालिया करना नहीं है, ये एक पैगाम है हमारे लिए। और आज का बहुत बड़ा पैगाम, आज पतरस का मैसेज खत्म हुआ है। आप इसके आगे हम नेक्स्ट अपने सेशन में देखेंगे कि अब लोगों क्या क्या रिएक्शन होगा। खुदावन का शुक्र करें और उसकी इस अजीम बात पे यकीन रखें जो आखिर में पतरस ने कहा, यकीन कर लो इस्राएल कि यही यीशु है, इससे बढ़कर और कोई नहीं। खुदावन का शुक्र करते और दुआ करते हैं। अपनी इख्तितामी दुआ, वक्त हुआ चाहता है आज का, और हम सब दुआ करेंगे और फिर अगले सेशन में आपसे फिर मिलेंगे। और तैयार होके आइएगा। हमने 36वीं आयत तक अभी पढ़ा है, 37वीं आयत से हम इस चैप्टर को, सेकंड चैप्टर को ख़त्म करें। ऐ खुदावन तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी हम सताइश करते हैं खुदावन इस खूबसूरत पैगाम के लिए। ये कुव्वत से भरे है खुदावन, ईमान और यकीन के पैगाम को ए खुदावन हम अपने दिल में ए खुदावन लेकर आज साथ जाते हैं। खुदावन हम मुकम्मल तौर पर यकीन कर लेते हैं पुख्ता कि हमारे यीशु से और बढ़ के कोई नहीं, और यीशु ही है कि जिसने इस मददगार को हमारे लिए भेजा, और बस यही मददगार है जो अब हमारे साथ साथ है। और यही यीशु की मौजूदगी का हमें एहसास दिलाता रहता कि हमारा यीशु आज भी हमारे साथ, उसने कभी तन्हा नहीं छोड़ा और हमेशा हमारे साथ रहेगा। और हमारा यीशु सरबुलंद हुआ और हम भी सरबुलंद होंगे, क्योंकि हमारा यीशु जहाँ है वो चाहता है हम भी वहीं हों। खुदावंद हम सबको बड़ी बरकत दे, यीशु के नाम में मांगते और पा लेते हैं। आमीन, आमीन और आमीन। थैंक यू वेरी मच। गॉड ब्लेस यू। सी यू नेक्स्ट सेशन। Praise the Lord, Hallelujah। मैं अदील पेस आपको एक बार फिर से वेलकम करता हूं कॉल टू वर्शिप के प्लेटफॉर्म के ऊपर। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि उसने एक बार फिर हमें मौका दिया कि हम आपके घरों तक पहुंच सकें, एक खास खबर के साथ, एक खास इंफॉर्मेशन के साथ और एक बहुत बड़ी खबर के साथ। और वो खबर ये है कि हम खुदावंद के फजल के जरिया से, उसके प्यार के वसीला से पहला वर्शिप चैनल लॉन्च कर रहे हैं। पहला वर्शिप चैनल, कॉल टू वर्शिप, हालेलुया। अब खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि ऐसा वर्शिप टीवी वेब चैनल जो आपके घरों तक 24 घंटे 24/7 वर्शिप्स लेके आ सकता है, हालेलुया। अगर आप म्यूजिशियन हैं, अगर आप सिंगर हैं, अगर आप खुदावंद की तारीफ करते हैं गीतों के साथ, अगर आप उसकी हमद करते हैं उसके कलाम के दिए हुए गीतों के साथ, तो आए हम मिलके वर्शिप करें, आए हम मिलके उसके बड़े नाम को, उसके बड़े नाम की बड़ाई करें, सब मिलके एक कलीसिया बनके, और उसके कलाम को गीतों के वसीला से दुनिया तक लेके जा सकें। मैं जानता हूँ आप में बहुत से म्यूजिशियंस ऐसे हैं जो वक्त ढूंढ रहे थे कि कोई ऐसा जगह, कोई ऐसा वर्शिप टीवी चैनल मिले हमें। खुदा ने मौका दिया आज आपको, मुझे, कि हम मिलके उसकी प्रस्तिश करें, उसकी सिताइश करें, एक जगह पे एक टीवी चैनल के ऊपर बैठ के।
हम एक जरिया बन सकते हैं खुदा उनके वसीला से आपके गीतों को दुनिया तक पहुंचाने का। वो काम जो खुदा ने आपके और मेरे सपोर्ट किया है, आए हम मिलके कॉल टू वर्शिप टीवी के वसीला से उसकी हम तो तारीफ करते हैं। नीचे के एड्रेस पे, ईमेल्स पे अपने गीत हमें भेजें, हम आपकी आवाज को दुनिया तक लेके जाएंगे। हमें अपने गीत, अपनी वीडियोस, अपनी म्यूजिक एल्बम्स हम तक सेंड कीजिए ताकि हम मिल के उसकी तारीफ और हम कर सकें। खुदा आपको बहुत बरकत दे। कॉल टू वर्शिप याद रखिएगा। गॉड ब्लेस यू। Call to worship. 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 Call to worship.